वाला भी जो है ना ओके कर दिया। अभी जा रहा हूँ इधर घर में जो है ना देखना क्या क्या होए होए माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम है ना आप ही आई हुई है। अल्लाह क्या हाल चाल है ठीक हो? अरे पहले पहले इधर हमारे घर में पहुंच गए हैं। पहले पहले बहनों पहुंचे हम अकरम के घर में। फिर मुंशी कब कब बुला ठीक हो? हाँ जी। आज चले सही है 15 अगस्त को जैन खोल रहे हैं स्कूल। अभी तो होमवर्क 2 दिन थके हुए थे ना, रेस्ट मारा है आज। आ रहा हाँ जी। है अभी लेके आ रहे हैं हम उसका नाम नहीं लेते। हाँ हाँ, लेना नहीं चाहिए। और जब मैं वहाँ से आई थी तो मुझे बहुत ही दिल कर रहा था। लेने आए आपकी अपी को अपनी बहन को यहाँ पर उठाओ, कंधे पर। कंधे पर उठा। अच्छा अच्छा ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ। हाँ जहाँ मुस्तफा है वहीं गड़बड़ कहाँ प्याला सैयदना जान ये क्या भाई फुप्पा का होना फिर या तो उसका बात ही साहब मैंने बड़ी जो झगड़ा हो जा पाता क्षेत्र अस्सलाम वालेकुम तरह बरकातहू कैल पे कैसे टके जा भी रहा खुश है बात से फॉलो की तरह से मैं नंबर अच्छा ब्लॉग स्काइप पर लेकर शेयर करना अच्छे अच्छे कम करना माशा माशा ब्लॉग जो हमारा शुरू हो चुका है शाम को लोग करते हैं कंटिन्यू। आज ये वीडियो बिल्कुल सब्सक्राइब करनी बहुत ज़्यादा सुनने वाली है। आज है ना ये बात है तो ये बात है तो सब जो है ना विवाह देखने वाले सुनने वाले सब जो है ना चाहने वाले सुनने वाले सब कुछ जो है ना ये बता रहा हूँ आप वीडियो वॉच नहीं करते सपोर्ट नहीं कर रहे। सपोर्ट करने के लिए सपोर्ट किया करो, लाइक भी किया करो, शेयर भी किया करो दोस्तों के लिए जहाँ भी हैं किससे भी रिश्तेदार भी हैं जहाँ भी हैं जो भी मुल्क में रहते हैं सब कुछ है ना वीडियो शेयर किया करो। वीडियो शेयर नहीं करते पर क्या हो गया आपको तो वीडियो फॉलोअर्स करते नहीं तो बहुत ज़्यादा अफसोस होता है हमें तो बहुत बड़ा दुख होता है। तो आपको तो बहुत बड़ी अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ मेहनत करता हूँ बहुत ज़्यादा तो मेहनत जो है ना मुझे रंग नहीं लेके आती तो रंग दिया करें सपोर्ट किया करें इंशाल्लाह। आज वीडियो बिल्कुल स्वेक करनी बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। लोग करते कट्टी जो हमेशा ठंडा ठंडा मौसम भी बना हुआ है और हवा भी चल रही है सुबह की तो बहुत बड़ा जो है ठंडा मौसम हो गया गर्मी अभी महसूस नहीं हो रही। तभी मैं इसलिए ऊपर आता हूँ व्लॉग यहाँ पे शुरू करता हूँ व्लॉग भी कंटिन्यू करते हूँ। तो ठीक है जी सब ने जो है ना हमें सपोर्ट करनी है अच्छी अच्छी व्लॉग होते हैं व्लॉग फॉलो किया करें सफेद पर बहुत मज़ा आने वाला होता है। अब तो ध्यान की जो है ना मकान दिखाया था वो नहीं देखा मुंशी के घर की भी करवाई थी वो भी नहीं देखा तो आपको क्या देखते हैं तो आप बता सकते हैं। तो मेरी बात अच्छी लगती है बुरी लगती है तो आप जरूर बताना। चला जी व्लॉग का तो कंटिन्यू हो चुका है तो मैं सब कुछ ये कर रहा हूँ फॉलोअर किया करें और शेयर भी किया करें ओके बस। ये देखिए सुबह सुबह हवा चल रही है अभी तक भी माशाल्लाह बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। ये देखिए बहुत प्यारा प्यारा ठंडा लग रहा है। आपको तो अभी जो है ना सुबह की मशीन लगाई है अभी तक मशीन लगाई हुई है आप देखे अम्मी जान के कपड़े सब जो है ना कपड़े धो रही है हमारे अपने धो रही है अम्मी जान के भी है। तो आपको तो ये कपड़े जो है ना धोश हो लिए ये देखिए इतने सारे कपड़े जो है ना रखे धोश हो के ना आपको तो सुबह की मशीन चलाई हुई है अभी तक भी चल रही है। तो आपको तो टाइम हो चुका है 4 बजने वाले है। मैंने बोला चलो लोग कंटिन्यू कर लेते हैं वीडियो पर खबर करने के लिए। आज बहुत ज़बरदस्त होने वाले आज है इंशाल्लाह। मैं ये बार करता हूँ तो अच्छी अच्छी वीडियो बनाता हूँ तो पहले भाई जी देखते हैं वाले सुनने वाले जो देखते हैं नहीं बात करते नहीं। आपको तो कल जो है मैंने बहुत प्यारे प्यारे वीडियो बनाई सब जो है बातचीत की ज़बरदस्त किया सबके जो है खाना वाना बन रहा था खाना भी दिखाया तो अलहमदिल्ला बहुत बड़ी खुशी की बात ये है। तो फॉलोअर करते नहीं तो आपको तो फॉलोअर किया करें फुल सपोर्ट किया करें सपोर्ट करने के लिए हम सपोर्ट करें तो पैसे और इकट्ठे करें इंशाल्लाह। फिर हम जो है ना प्लान ये बनाएंगे फिर हम बहुत बड़ा जो है ना टूर बनाएंगे पैसे इकट्ठे करेंगे महीने बाद 1.5 महीने बाद गर्मी आ जब आएंगी अगले अगले गर्मी में तो इंशाल्लाह फिर जाएंगे पूरी फैमिली वो उधर घूमने फिरने के लिए कराची जाएंगे मुल्तान जाएंगे लाहौर जाएंगे सब जो है ना जगह पे जाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत बड़ी खुशी इतना पैसा हुआ हमारे पास तो हम जो है ना घूमने फिरने जाएँ। आपको तो हम उधर गए थे तो कितना पैसा लग गया अलहमदिल्ला भाई पैसे ख़त्म हो गया। सपोर्ट करने के लिए सपोर्ट किया करें तो इंशाल्लाह जल्द से जल्द इंशाल्लाह फिर हम जो है महीना इकट्ठा करेंगे महीना 1.5 महीने बाद इंशाल्लाह फिर हम टूर बनाएंगे बहुत बड़ा टूर सब के जो है ना कराची जाएंगे लाहौर जाएंगे मुल्तान जाएंगे सब के सब जो है ना सब घूमे फिरेंगे और फिर जो है ना आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह पूरा महीना
महीने 2 महीने 3 महीने 4 महीने हम फिर आसान नहीं आएंगे। ये बात आप सपोर्ट किया करो, लाइक किया करो, शेयर किया करो। फिर हम टूर बनाएंगे इंशाल्लाह कराची जाने का। तो फिर इंशाल्लाह कराची मैंने आपको कहते हैं उनका जो है ना वो देखना है, वो क्या बोलते हैं वो बाद में शेयर करते हैं कि इंशाल्लाह जब जाएंगे। अभी जो है ना बाकी लाहौर में घूम के आया हूँ, और जो है ना इस्लामाबाद भी घूम के आया हूँ, और जो है ना बाकी उधर सब जो है ना पहाड़ी शहरी में घूम के आया हूँ। बाकी जो है ना कराची की मेरी ख्वाहिश ये है, तो मेरा दिल कहता है हम तो जो है ना ये देखूँ माशाल्लाह ये ज़बरदस्त भी। तो इंशाल्लाह सपोर्ट किया करें। तो वे लोग करते हैं कंटिन्यू चलते हैं आगे। सबके घर नोटिस लगाता हूँ, सबके बातचीत करता हूँ, उसके बाद जो है ना फिर शेयर करता रहूँगा आपको। तो वीडियो बिल्कुल उस पर आप फुल सपोर्ट किया करें। तो फिर हम पैसे इकट्ठे कर फिर कराची का टूर हम बनाएंगे इंशाल्लाह। कराची जाएंगे तो आपको कराची का माहौल दिखाएंगे इंशाल्लाह। अगले महीने इंशाल्लाह हम जाएंगे। ओके, फिर लोग करते हैं कंटिन्यू। भाई ये देखिए ये कुर्सी है, 3 कुर्सियाँ ये है, तो बाकी जो नीचे रखी हुई है कुर्सी आगे होता है। हमारी एक जो है ना आंटी जो सिस्टर हो चुकी है, वो फिर हमें जो है ना कुर्सी लेके दी या किचन का सामान करवाया, किचन बनवाया, उसका मैं बहुत बहुत शुक्रिया करता हूँ। तो अभी जो है ना हम ये है, मेरी बात अच्छी लगे बुरी लगे तो फिर भी कमेंट कर दिया करें। तो नंबरदार ये बात गलती की है उसको सही करो, जो बात सुनाई नहीं देती उसको फिर दोबारा जो है ना रिपीट करते हो, ये बाद में जो है ना हम नहीं बताया करो। इंशाल्लाह हम एक बात जो है ना वो नहीं बताएंगे इंशाल्लाह। ओके, तो बहुत प्यारा प्यारा मौसम बना हुआ है, ज़बरदस्त बना हुआ है। तो अभी जो है ना मैं ये करता हूँ सबके पास चलता हूँ, तो फिर सबके जो है ना घूम फिर के आता हूँ। आज जो है ना आपको तो घूमना फिरना का होता है ना, तो घर बैठे लोग बनाए तो बहने बोलते सारा दिन जो है ना घर का ये काम दिखाते रहते हैं। तो बस ये सबके पास जाता हूँ, सबके जो 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट जो गाल बात होती जाती है, उसके बाद जो है ना वीडियो आते आते घर तक पूरी हो जाती है। ठीक है, ये बात होती है। मेरी बात गौर किया करें। तो एक सऊदी अरब की अम्मी जान है, और मुझे अभी जो है रब्ता नहीं कर रही, तो वीडियो देख रही है, उसको बोलता हूँ रब्ता करें हमारे साथ, और फिर जो है उसके लिए दुआ किया करें। सबके लिए मैं भी दुआ करता हूँ, क्या भी लोग शुरू करता हूँ आपके लिए दुआ कर निकलती है, आपके लिए जो है ना दुआएं निकलती रहती हैं। जो भी दुआ के लिए बोलता है मैं उसके लिए दुआ करता हूँ। आज इस वीडियो में सब जो है ना दुआ के लिए मुझे बोलो, तो इंशाल्लाह कल वाले वीडियो में आपको दुआएं करूँगा, और बहुत बड़ी लंबी लंबी दुआएं करता हूँ मैं। तो किसकी औलाद नहीं अल्लाह ताला औलाद दे, तो हमारे अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। नेक्स्ट करते हैं लोग कंटिन्यू अभी चलते हैं जी, आगे बढ़ते हैं। तो देखते हैं ऐसे शहर का घर तक कहाँ पहुँचा है। कल जाकर होते दीवार उठा रहे थे, विंडो शिंडो लगाई थी, अभी जा देखते हैं कहाँ पे पहुँच गया। ठीक है, फिर चलते हैं लोग कंटिन्यू। जो है ना खाला आई हुई है, वो देखिए डोलो के जो है ना अभी जो है ना यार मैंने भी लोग बना रहा हूँ। हाँ जी, सही है, बनाओ। बाकी सब किधर हैं? सब कोई सो रहे हैं, बाकी जो है ना वो बच्चे लोग और मारिया हो जो कपड़े अभी जाके धो रहे हैं ना, कपड़े धो रहे हैं। चले खैर, हाँ जी, धो वो कपड़े, बिल्कुल। गपशप लगाओ। हाँ जी, हम चलते हैं आगे, हमें कुछ काम है थोड़ा सा, अच्छा वो करके फिर आ जाते हैं। सही हो ठीक गया, है, सही हो गया। उमेश खान कैसे हो? सो रहे हैं ना, तो उसको उठाना है। ठीक हो? ये बिजली लग जाएगी आपको ना, साइड पे हो जाओ, बिजली लग जाएगी आपको, नहीं लगती? चलो जी, अभी मोहम्मद खान भी आ चुका है, साइकिल मोटर भी है। इमरान साहब जी ने बैच चेक किया था, फिर इसको चलाने के लिए चला के इधर लग दिया, साइड पे करा दिया। क्या साइड पे कराओ यार साइकिल मोटर, किधर साइड पे? उधर जहाँ खड़ा था, अब इधर फेंक रहे हो। जहाँ खड़ा, इधर नहीं खड़ा था, उधर खड़ा था, उधर खड़ा हो। आपको छक पा रहा है, चक पा रहा है, जगह मिली है सारे। बाबा ने कहा यहाँ पे खड़ा हाँ, बाबा ने कहा कि यहाँ पे खड़ा हो। हो। ये देखो चाबी मेरे हाथ में। भैया चलाओ, बढ़ाओ, शाला कह लो। चलो जी, अभी जो है ना चलते हैं जी आगे जो है ना नोट शोट लगाते हैं। आपको तो खला आई थी, तो होए चावल चाहिए, भजे पकड़ी, चावल चाहिए थे ना मैंने। वाह, ये देखिए खाला वाले आपको पता है जा रही थी काम, उधर चले गए। तो अभी जो है ना हम जाते हैं इंशाल्लाह, शेयर करते रहेंगे, मस्ती होते रहेंगे वासी। उधर जो है ना जो मिस्त्री को मैं कल बताया था काम शाम,
देखते हैं कहाँ तक पहुँचे काम, आपको क्या को पीछे करते हैं, आपको बताते हैं। सर क्या हाल है, ठीक हो? क्या है, क्या देख रहे हो? कपड़े धोने हैं कपड़े धोने तो मैं धो देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है ललित साहब, ठीक हो? फिट हो? मजे? माशाल्लाह, क्या काम चल रहा पे? मेरे सामने है, ठीक है, ठीक हो गया। चेक करो। हाँ चेक करते हैं जी, माशाल्लाह। ये देखिए जी, सर क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, कल से दिन बेरी पियो माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी ये देखिए ये दीवार भी मुकम्मल कर दी है, बाकी जो है ना ये दीवार अभी मुकम्मल कर रहे हैं, बाकी ये भी मुकम्मल करना है। मुकम्मल करके तो छत आज डाल देंगे। ठेकेदार तो कह रहा है आज डालने, अच्छा, हमारा इरादा कल का। अभी दीवार तो उससे रही है ना, जहाँ दीवार मुकम्मल हो गई फिर जो है ना करेगा। हैं हाँ ठेके साहब, छत हाथ डालनी है, अभी दीवार उससे उससे रहेगी तो फिर काम करेंगे। यार आज डालने डालनी है। तुम्हें पता तो है ठेकेदार अच्छा, ठेकेदार ऐसे ही होते हैं, फिर बोलते हैं। सामान रखेंगे ना, अच्छा, इधर सामान रखेंगे, सही हो गया। बारिश आ गई तो वो भीग जाएगा सब। ये तो बात है, भीग जाएगा। चलो जी, हम ठेके साहब बोल रहे हैं, चलो अभी हाथ डालेंगे इंशाल्लाह सही है। चलो अभी जो है ना, अभी दीवारें उससे रही, दीवारें उससे रही है, फिर जो है इंशाल्लाह तो सारे मुकम्मल हो जाएगी। ये जो खिड़की भी माशाल्लाह ज़बरदस्त, बहुत प्यारा प्यारा काम हो रहा है। अल्लाह पाक इंशाल्लाह सब कुछ है ना इस घर में नसीब करे, जो भी इसमें रहेगा ना सब इसके घर में नसीब अच्छे करें इंशाल्लाह। ठीक है, सारी जिम हम ठेकेदार जो बोलता है ना, अब वही काम करो ठीक है, पैसा देता नहीं। पैसे देता नहीं। हाँ, अच्छा यार, पैसे दिया करो यार, अगर पैसे देने होते तो इनको बुलाते। पैसे दो ही फिर काम करेंगे वो सही सही। आप पैसे देते नहीं तो आप तो कैसे करेंगे उस काम, ये बात है। ये बहुत अमीर है, पीछे से बहुत अमीर है। अच्छा, पीछे से, आगे तो नहीं है चलो जी, मैंने बोल दिया सर जी, अभी आपकी मर्जी दे में ना दे। ठीक है, हाँ मैंने तो बोल दिया है, दे देंगे। चलो दे देना, ठीक है। नहीं ये मैंने बोला है, मैंने बोला इसको जो पैसे दोगे ना फिर काम वीआईपी करेंगे, पैसे नहीं देने फिर वीआईपी नहीं काम होगा। काम पैसे के बगैर वीआईपी करते हैं। वीआईपी नहीं करते ऐसे साजी। वीआईपी नहीं करते। हाँ बस पैसे दोगे तो काम करेगा। चलो जी, अभी मैंने बात बता दी है, बस जो आपको तो पैसे देने के लिए काम करते रहते हैं। अभी चलते हैं आगे, वो मुंशी वाले घर मुंशी साहब जो है ना वो डेरा लेके जा रहा था, क्या चावल लेके उसकी बीवी जा रही थी। मैं चलता हूँ देखता हूँ। ओह गाड़ी जा रही है जी, ये देखे गाड़ी जा रही है, वाह। तो अभी जो है ना जा रहे हैं जी आगे। आगे जो है ना मुंशी कल बोल रहा था हमारे घर आए नहीं, आप जो है चुप करके चले जाते हैं। चले अभी आ रहा हूँ, आपको पता लगता है। तो चावल लेके जा रहे थे, उसकी जो है ना बीवी हमारी भाभी जान, तो चावल लेके खा रहे थे। अभी चलो जी मैं जाता हूँ, छापा लगाता हूँ। तो आपको तो चावल मैं देख लिया, छापा मैं लगाऊंगा इंशाल्लाह। इधर जो है ना मैं जा रहा हूँ, तो आपको तो इधर मुंशी साहब मेरा भाई है, उसके घर ना जाऊँ फिर बाहर में बोलता है आप हमारे घर नहीं आए, कैसे करें। चलो जी अभी छापा लगाते हैं, उसको बोलते हैं छापा जो है ना कैसे लगाते हैं। छापा जी द्वारा खड़का दिया है, चलो द्वारा खड़का दिया है, देखते हैं कौन निकलता है। छापा लगाने के लिए काम करते हैं, द्वारा खड़काना पड़ता है। ओ चलते कोई आ रहा है, ये देखिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नंबरदार भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह जी। आ जाएं। चलो जी, मैंने कहा कौन है? मैं पहले जब भी आता हूँ दोबारा खड़काता हूँ, मैं भी कोई है या नहीं है नहीं कल मैं खड़काया नहीं था, कल तब आवाज़ भी नहीं आ, आज खड़काया मैंने। हाँ आए थे, मैं इधर से आया था कमरे में, तो दोबारा नहीं खड़काया मैं चलो जी पहुँच गया अल्हम्दुलिल्लाह। इधर गर्मी बहुत ज़्यादा हो गया है, इतनी गर्मी है बहुत ज़्यादा। मुंशी बाहर हवा चल रही है, फिर उधर हवा तो आया था, अभी जो है ना गर्मी हो रही है।
آج گرمی ہو رہی ہے بول بٹا فل. ادھر یار گرمی ہو رہی ہے ابھی جو ہے نا میں نے کہا سر آپ کو اس میں آپ نا ان کو پانی چھن لگائیں تھوڑا سا. اچھا فاسٹ تو پانی لگائے گی نا کچھ صحیح ٹھنڈا ہو صحیح جائے گا صحیح. تو پھر جو ہے نا پنکھا باہر نکالیں گے اور پھر چلائیں گے ہاں منجی بھی نکالیں گے. صحیح صحیح ہو گیا. کل آپ نہیں آئے تھے ہاں بہت بڑے سرپرائز تھے. بہت بڑے سفید تھے. میں کل آپ کو ہوتا ہے میں جو ہے نا نیند اتنی 2 بجے اٹھا تھا میں. اب تک کل اتنی بہت زیادہ تھی نا تک اتار دیا. ہاں چلیں صحیح ہے آپ نا ہاں. یہ ہمارے سرپرائز پڑے ہیں. یہ دیکھیں 2 چارپائیاں. یہ تک جو 4 پائیاں ہوگی باقی جو ہے نا یہ ہے سولر. سرپرائز والا واہ زبردست. یہ بھی سولر ہو. واشنگ مشین. یہ جو ہے نا سولر اور جو ہے نا 2 چارپائیاں. باقی جو ہے نا یہ ہے جو کپڑے دھونے والے مشین. میں یہ دیکھیں کپڑے دھونے والی مشین. اس کو نا کھولا ہوا ہے اسے اوپر سے آپ کو دکھاؤں گا. ویسے دیکھا ہوا ہے تو میں آپ کو سجے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہ ہے ڈیزائن اس کا. ماشاء اللہ بہت بڑے سرپرائز. کل میں نے چوک گیا تھا میں نے پتا چلا آپ کو آج ہی دکھا دیتا ہوں سرپرائز کیسے ہوتے ہیں. چلو ایسے بند کرتے ہیں. کیسے بند تھا نا ویسے بند کرتے ہیں. ایسے بند کر دیتے ہیں. چلو جی یہ جو ہے نا بہت پیارے پہ سرپرائز ہے. یہ بھی میں نے اوپر کھول کے دکھایا ہے. مجھے بہت جہاں بھی جاتا ہوں جو سرپرائز آتے ہیں نا مجھے بہت بڑے پسند آتے ہیں. اللہ پاک ہمیں بھی انشاءاللہ بہت بڑا سرپرائز دے. ہماری خواہش یہ ہے ہم جو ہے نا جو پیسے کٹے چار کر لیں پھر ہم بہت بڑا سرپرائز لے آئیں. بہت بڑا سرپرائز کیونکہ میں پہلی دفعہ ہم نے نہیں دیکھا. وہ سرپرائز جو ہے نا ہم لے آئیں گے انشاءاللہ سپورٹ کرنے کے لیے. بتائیں اگر جو بھی سرپرائز ہے ماشاءاللہ بہت پیارا پیارا ہے. یہ بھی سرپرائز تو 4 پائیاں سولر یہ ماشاءاللہ بہت پیارا پیارا ہے. اللہ پاک ہمیں بھی اللہ پاک بہت بڑی توفیق دے. ہمیں بھی انشاءاللہ ہم سرپرائز دے ہیں آپ کو. ہماری جو خواہش ہے نا ہماری جو ہے نا اللہ پاک ہماری خواہش سن لینا. وہ کیا خواہش ہے وہ آپ کو انشاءاللہ تھوڑی دیر پہ میں آپ کو بتاتا ہوں. کون سی خواہش ہے تو بہت بڑی جو ہے نا سفید ہمیں مل جائیے. چلو کوئی بات نہیں جو نصیب میں ہے تو ہم دکھا رہے ہیں آپ کو. بتائے ماشاء اللہ زبردست. یہ سفید بھی دکھا دیا سولہ بھی دکھا دیا سارا کام کر دیا. بہت پیارا پیارا زبردست کام ہو گیا. چلو جی میں اپنی جو سفید بتاتا ہوں کہ ہماری خواہش ہے وہ بعد میں انشاءاللہ اینڈ میں آپ کو بتاؤں گا وہ خواہش کون سی ہے. آپ کے لیے بہت بڑا سفید رکھا ہوا ہے وہ بھی. ٹھیک ہے جی تو چلتے آگے ادھر چلتے ہیں دیکھتے ہیں. پار بھی لیتے رہیں گے بات چیت کرتے رہیں گے. پیار میں جانا اپنے گھر جائیں گے بس یہ بات ہوتی ہے. یہ بھی اپنا گھر ہے جہاں بھی جاتا ہوں ہمارا گھر ہوتا ہے. یہ بات یہ بھی سارا فائدہ ہے. یہ دیکھیں یہ بھی سفید اپنا کچھ چلا ہوا ہے نا. یہ سفید ہے مجھے رہ گیا تھا. یہ بھی سفید رکھا ہوا ہے. یہ دیکھیں پنکھا بھی چلا ہوا ہے. یہ بھی سفید ابھی پنکھا لگایا ہے نا. یہ بھی پنکھا بھی آیا تھا. یہ تو بھول گیا تھا مجھے یاد نہیں تھا. پنکھا بھی ہے. پنکھا بھی دکھایا آپ کو. ادھر بیٹھا ہوں میں بس پنکھا چلا ہوا ہے. نیو رکھا ہوا ہے تو اس لیے نا میں نے یہ بھی سفید ہے. 16 4 پائیاں کپڑے دھونا مشین سبزی ہے نا اوکے کہیں چلا بھی جائے نا تو مشین میں جا رہا تھا کہ سامان میں جاتا ہوں مشین آتا ہے کوئی پتہ نہیں ہے تو میں نا پھر آگے چلوں گا مشین میں ساتھ اس میں ساتھ چلنا ہے. ساتھ چلیں گے تو پھر واپسی آ جائیں گے انشاءاللہ. تو پھر چل جاؤں گا اپنے گھر. 16 بھی استعمال جو نہیں چل رہی ہے 16 والا نہیں چل رہا تو یہ بات ہے. ٹھیک ہے جی اوکے پھر چلتے ہیں تو جو بھی انشاءاللہ شکر ہے تمہارے ساتھ. چوکتے پہ آئے تھے یہاں پہ نا صحیح سامان بھی لے لیا. سامان بھی لے لیا. ہمارے جو ہے نا مات کھانے بیٹھا ہوا ہے. پھر تبھی جو ہے نا مرغی کا آڈر دے دیا ہے سال کو 500 روپے کلو. تبھی جو ہے نا سال کو لے لیا ماشاء اللہ زبردست. تو مال کھانا بھی ہے ہمارا. پٹو بیٹھا ہوا ہے. پٹو آرام نال. ابھی جو ہے نا منشی اور میں گئے تھے یہاں پہ نا سامان لینے کے لیے. یہ دیکھے سامان جو ہے نا لے لیا آپ کو. یہاں پہ کریلا اور جو ہے نا سارا سامان یہ دیکھے اوکے کر دیا ہے. ابھی جو ہے نا جا رہے ہیں جی وہ چچ والے کو دیتے ہیں 200 روپے کلو. ساری تھوڑی تھی تو باقی جو ہے نا ابھی جا رہے ہیں جی آگے. تو یہاں پہ سونا بند ہے آ گیا.
چلو جی ابھی جو ہے نا ہم جا رہے ہیں جی، تو آپ کو جو ہے نا تو جا کے دیکھتے ہیں پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ہمارے ساتھ. ابھی جو ہے نا اوکے کر دیا، ابھی جا رہا ہوں ادھر گھر میں جو ہے نا، دیکھتے ہیں کیا کیا ہوئے ماشاء اللہ. السلام علیکم، کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو پہ تو ماشاء اللہ. ہماری جو ہے نا آپ ہی آئی ہوئی ہے ماشاء اللہ. کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ارے پہلے ادھر ہمارے گھر میں پہنچ گئے. پہلے کہنا پہنچے ہم اکرم کے گھر میں. پھر منشی کب بلا رہے ادھر آؤ ادھر آؤ، سامان لے کے ابھی آ رہے ہیں. تو اس کے ہمارے گھر نہیں آئے تم بولا. منشی کون سا دو رہا ہے؟ ہاں یہ آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ ہاں جی. آج سکول کب کھل رہے ہیں؟ سکول تو 15 اگست کو. اچھا 15 اگست کو. اور ہم پڑھ چکے تھے. چلے صحیح ہے، 15 اگست کو جو کھول رہے ہیں سکول. ابھی تو ہوم ورک بچا ہوا ہے. وہ لکھ رہے ہو یا نہیں لکھ رہے؟ ابھی آیا ہوں نہیں. آج رات لکھے. 2 دن تھکے ہوئے تھے نا، ریسٹ مارا ہے. آج پھر شروع کرے گا. اچھا چلے صحیح ہے ماشاء اللہ. چلو جی ہم اسی کے ساتھ گئے تھے سامان لینے کے لیے. آج ہے نا اپنی آپ ہی سو جائے نا داول بنا کے کھلا رہا ہے. ابھی لے کے آ رہے ہیں. اس نے بولا ہمارے گھر تم آتی نہیں، کبھی کبھی کس کے گھر کبھی کس کے گھر. آج آئے ہیں نا. ہاں تو سب کے گھر جو ہے نا جانا ہے. صحیح. ادھر کیا ہو رہا تھا؟ کچھ نہیں ہے، ایسے بیٹھے تھے. گپے لگا. کھانے کے لیے کیا لے آئے ہو؟ کیا کھا رہے ہیں؟ کدو شریف. کدو شریف بن رہا. جیسے کون سے نبی کھاتا تھا؟ اکرم کہہ رہے نبی کھاتا تھا. ہاں اپنے نبی کی پسند ہے کدو جو ہے نا. ہاں ویسے وہی ہے ٹھنڈی سبزی ہے، گرمی کے جو ہے نا حساب سے. اچھا. رات بھنڈی پکائی تھی، آج کدو. بھنڈی کھائی ہے بہت زبردست. بھنڈی بھی ہے پی ہوتی ہے. یہ بھی کوئی ابھی دیکھے نا سارے توڑے ہم لے آئے تھے نا چچو اکرم کے 200 روپے کلو. بھنڈی جو ہے نا 300 روپے کلو، وہ بھی کچی پکی. اس طرح مہنگی ہے. مہنگی سبزی بہت مہنگی ہے. ہاں یہ کبھی اس کا ریٹ کم نہیں ہوا ہے. کوئی کام نہیں ہوا. چل رہے پاکستان کو ہدایت دے. پاکستان کے حکمرانوں کو اللہ پاک ہدایت. ہاں جو 50-40 روپے میں سبزی ملتی تھی نا، وہ 300-400 روپے کی ہوتی ہے. اور مرغی کا ریٹ 500 کا. مرغی 300 روپے کلو سبزی، 500 روپے. ہاں مرغی. واہ یہ سارے جو ہے نا اس کے کام ہے. کیسے ہم اس کا نام نہیں لیتے. چلے ابھی آگے چلتے ہیں، آگے جو ہے نا باتیں کرتے ہیں تو دیکھتے ہوں کیا رہے والا بھی جو ہے نا. سرسا جو ہے نا ماشاء اللہ ٹماٹر اور پیاز جو ہے نا کاٹ بھی رہی ہے ماشاء اللہ. ادھر جو ہے نا کدو شریف جو ہے نا. ہاں جی کدو شریف کھا رہے ہو، بنا رہے ہو. بہت. جب میں وہاں سے آئی تھی تو مجھے بہت دل کر رہا تھا. جب ادھر چاچو والوں نے پوچھا تھا کہ کیا بنا ہے، اچھا انہوں نے بولا تھا کہ ہم گوشت بنا رہے ہیں مرغی. تو میں نے بولا تھا کہ گوشت نہیں بنانا چاہیے، کدو بنانا چاہیے. اچھا چلو صحیح ہے ماشاء اللہ. کدو کدو شریف تو منشی صاحب بھی آ گیا. میں نے بولا ہے اپنے آپ کو بلانے آیا. ہاں وہ آ گیا. بہن ہے نا ایک وہ بھی بڑی ہے نا. ہاں السلام علیکم پیارے بہن بھائی، کیا حال ہے؟ امید کرتی آپ سب ٹھیک ہوں گے. جہاں بھی ہیں خوش رہیں، بات رہیں، ہنستے ہوئے مسکراتے رہیں. پھولوں کی طرح جو لوگ بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے. جو لوگ چل پھر نہیں سکتے اللہ تعالیٰ ان کو جنت جینے کی توفیق عطا فرمائے. اسی نیک دعا کے ساتھ آج کا ہمارا ولاگ جو ہے شروع ہو چکا ہے. رہنا ہے ہمارے ساتھ، ویڈیو سے بالکل نہیں کرنی کیونکہ آج ویڈیو جو ہے بہت مزیدار ہونے والی ہے. یہ تو روزانہ بولتے ہیں لیکن بہن بھائی پھر بھی نہیں دیکھتے. لگتا ہے ہمیں پسند نہیں کرتے بہن، اس لیے ہمیں نہیں دیکھتے. اور دیکھنے والے جو جاننے والے پیارے ہیں وہ دیکھتے ہیں، جو ہے بے ہیں وہ نہیں دیکھتے. جو ہمیں پسند کرتے ہیں دیکھتے ہیں، ہم سے پیار کرتے ہیں وہ دیکھتے ہیں. جو نہیں کرتے ہیں وہ نہیں دیکھتے. بولتے ہیں ہم ان کا بھلا کیوں کریں.
हाँ हाँ मुझे ऐसे गरीब होता है। मुंशी साहब लेने आए हो, लेने आए आपकी अपी को, अपनी बहन को यहाँ पर उठाओ, कंधे पर उठा लो। ये नहीं करेगी, ये नहीं करेगी। हाँ। अच्छा अच्छा ले जाओ। हाँ चलो जी कंधे पे ले जाओ। चलो जा भी जाना, ये अभी काट रहे हैं पर कापता पड़ने का, ईशा मिल जाएगी, मगर मिल जाएगी। ये तो मुझे पता नहीं, ये सालन कब तक बनेगा ये आपकी सिस्टर को पता है, मुझे पता नहीं है। अच्छा। कैसे सालन बनाने वाली आपकी सिस्टर है। अच्छा। मेरा काम है रोटी बनाना। अच्छा। वो मैं अभी सालन जो सब्जी कटवा के फिर मैं आटा गूंदूंगी, फिर मैं रोटी खाऊंगी। अच्छा वो तो खैर सुबह के 3 बजे आपको मिल जाएगी। अच्छा अच्छा। चलो जैनब बक्तावा और बीबी दुपट्टा पहनो, नाच जो है ना पढ़ो। आपकी आंटियाँ जो हैं बोलती हैं मुझे तो सबको नाच पढ़ो। हाँ चलो रेडी करो, रेडी चले अभी नाच सुनाते वो हैं। वाली पढ़ो जो मैं पढ़ती हूँ। हाँ रेडी करो चलो। आंखें हलीमा वो चेहरे मुँह बताते हैं, वही थोड़ी सी पढ़ दो ना। कितना आते पा सकते हो? आप पढ़ो, मैं बताऊंगी, मैं पढ़ूंगी साथ में, आप पढ़ो। चलो इधर आओ सब पढ़ो। चल पी लो। चले जी अभी जो बच्चे आ चुके हैं माशाल्लाह, अभी नाच पढ़ना शुरू कर देंगे। चलो जी बेहतर बिला करो। हाँ मेरा गला बैठ जाता है इसलिए मैं चलो ये जो 2 कले ठीक है, बस और सुना दो। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत प्यारी नात पढ़ी है, सुभान अल्लाह जी। चले जी आप ये ना और भी याद किया करो, फिर सुनाया करो। आंटी अंकल बोलते हैं आप जो है ना, आपकी जो है ना सिस्टर है जो है ना नात पढ़ती रहती है अपना।
ویڈیو رہتی ہے تو پڑھ لیتے چلو. شہر محبت کلی وچ والے کھا گیا سے ہم بول گئے. اور سنا دو اس چھوڑ دو اور سنا دو. روزے رکھوں گی یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں میں یا اللہ توفیق دے صبح سویرے اٹھ کے اللہ پڑھوں نماز میں تیری اللہ میاں اب تو کر دے قسمت اچھی میری فرض اپنے نبھاؤں میں یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں میں یا اللہ توفیق دے جیسا تو چاہتا ہے ویسا اللہ مجھے بنا اللہ مجھے بنا فرض اپنے نبھاؤں میں یا اللہ توفیق دے نمازیں پڑھنے جاؤں میں یا اللہ توفیق دے. چلو جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلو جی نعت پڑھ لی ہے. چلو جی ابھی اوکے ہو گیا جی. ہاں چلو جاؤ. چلو جی ابھی جو ہے نا ہمارے راشد بھائی اور ہمارے پھپھو جان آئیے ہمارے گھر. راشد بھائی اور پھپھو جان یہ کیا بھائی؟ پھپھا کا ہونا پھر یا تو اس کو پاپی کہو. مجھے بھائی کہہ رہے ہیں یہ بھائی ابھی باہر نہیں پھپھو ساڑے گی پھپھو والے میں پپا سڑ گئے. یا چاچو کہو کچھ نہ کچھ کہو. یہ کیا بھائی؟ مجھے بھائی ادھر پھپھو چاچو بولو نا آپ کے بابا کے بھائی ہیں تو آپ نہیں. میں بول رہا تھا میں نے بڑی جو جھگڑا ہو جا پاتا ابھی جھگڑا ہو گیا نا. یہ چکر میلا کرتا رہتا ہوں میں. کیسے رہے؟ ٹھیک ہے فٹ ہے ٹھیک ہے الحمدللہ. کیسا رہا ٹور؟ زبردست مزہ آیا؟ مزہ آیا. کمزور کیوں ہو گئے؟ چل چل کے چل چل کے پہاڑے پہ ہاں چلے بھی نہیں ہیں. چلے نہیں اور جہاں سے نکلو گاڑی جہاں سے نکلو گاڑی جہاں سے گاڑی نکلو گاڑی. یہ بات ہے. دیکھا تھا ساری ہماری ویڈیو گاڑی ہاں یہ ایک بات میں نے دیکھے تھے جلک جہاں پہ پوسٹر میں بیٹھے ہوئے تھے تو بنا رہے تھے آپ. ہاں بقایا زیادہ بلا دیکھتی تھی تو میں جو ہے نا اور ہی بس ٹک ٹاک بعض ویڈیو میں زیادہ نہ پھر یہ سین کیمرہ کھول کے سارے چلا دیتے ہیں. ہاں یہ بات ہے. پہاڑیاں دیکھتے ہیں. کبھی کبھی ہاں یہ بات ہے. لوکل گاڑی ہوتی ہے اس میں سیٹ کبھی کہاں ملتے کبھی کہاں. پھر وہ ایسی گاڑی ہوتی ہے شیشے بھی نہیں کھولنے دیتے. پھر سواریاں پردے بھی بیچ لگائے میں ہوتے ہوتی ہیں. ہیں کوئی اگر ناراض ہو جائیں کہ ہماری ویڈیو کیوں بنا رہے ہیں یا اندر ویڈیو کیوں بنا رہے ہیں ہاں یہ اچھا نہیں لگتا. باقی مری پہنچ جاؤ کلام پہنچ جاؤ جہاں بھی پہنچ جاؤ جتنا مرضی ویڈیو بناؤ فوٹو کھینچو وہاں پہ چلا ادھر کیا ہاں کیا بات ہے. سواریوں میں نا بس ایسا نہ کرو. ہر کسی نے کیمرہ اٹھایا ہوتا ہے وہاں پہ تو کوئی منع کرتا بھی نہیں. ہاں بالکل. بنائی تو کوئی بھی نہیں منع کرتا. سب نے کیمرے اٹھائے اپنے اپنے. دوسرا نہیں کرو. صحیح ہو گیا. چلے جی زبردست ماشاء اللہ. مری کا موسم اسلام آباد کا موسم لاہور کا موسم سب چیز بہت پیارا پیارا. سب سے بہترین موسم کس جگہ کا تھا یہ بتاؤ؟ وہ ہاتھ تھا کلام. نہیں ان علاقوں کو چھوڑ کے مری بھائی مری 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 خوبصورت نہیں ہے. نہیں خوبصورت نہیں ہے. ارے مجھے تو برف ہاں جو ہے نا وہاں پہ مال روڈ ہے یہاں پہ بندے ہی بندے ہیں بس. کچھ بھی نہیں ہماری میں آپ کو. برف کے گولے بنا بنا ایک بازار ہے چھوٹا سا سڑک چلے جاؤ ادھر سے کچھ دیر تک ہمارے جا جیسے کے جو عوام اب ہم جائیں گے نا تقریباً اگر گئے نا یہاں سے مری جائے گا. ہمیں تو یہ ہے کہ رینٹ رونٹ نہیں پڑے گا. میرا تو دوست وہاں فیملی لے کے گیا ہوا ہے. صحیح صحیح. مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. 1 رات 2 رات 3 رات ہم رک سکتے ہیں. ہمیں پریشانی چیز اس کی جو کرایہ لگنا ہے وہ لگنا ہے بس. صحیح صحیح. بقایا کچھ بھی نہیں. ہاں یہ کرایہ تو لگتا ہے بہت زیادہ. کھانا پینے کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی. ان کے گھر میں سب کچھ کریں گے ہم. نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ہم جائیں گے نا تو ہم اپنی تمبو کناتے ہیں یہ سسٹم سارا کر کے انشاءاللہ ہم ادھر پنڈی میں ہی ہوں گے نا تو پھر سسٹم ایسے کر لیں گے. اسٹے ہمارے گھر میں آ کے دعا کریں کہ مکان بن جائے پھر آ کے اسٹے ہمارے گھر کریں پھر وہاں سے بندہ آگے نکل جائے. ہاں انشاءاللہ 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 انشاءاللہ
آپ کو مکان مل جائے بعد میں ہم ادھر سٹے کریں گے پھر انشاءاللہ مکان مل تو جاتا ہے ہمارا اپنا بن جائے نا ہاں تو یہ ہوگا کہ کرائے کا بھی ہوا نا کوئی پرواہ تو نہیں بڑا لے لیں گے بڑا لینے کے اس سے یہ ہوتا ہے کہ چلو آپ کو بھی پتا ہوگا کہ آگے ایک فیملی بیٹھی ہوئی ہے وہاں پہ جا کے ہم اسٹے کریں گے وہاں سے آگے بندہ چلا پھر واپس بندہ آ جاتا ہے گھوم پھر کے تو پھر آگے بندہ چلا صحیح ہو گیا چلے جی اوکے جی بہت بہت شکریہ جی بہت شکریہ بہت شکریہ ملنے کے لیے آئے اتنا گھر کے ادھر آ گیا ہاں جی نا گھی بھی وہ نام جی نے بولا تھا گھی لے کے گیا تھی گھی میں شہر لینا تھا تو گھی لے کے چلے گی چلیے اوکے جی ویڈیو ہماری مکمل ہو چکی ہے دن کی رہے تو ملے گی نیکسٹ ویڈیو میں چلو پھر پاکستان زندہ باد پاک بندہ باد صاحب بھائی زندہ باد اللہ حافظ